रूस की तरफ से ओरेशनिक नामी हाइपरसोनिक मिसाइल के इस्तेमाल ने यूक्रेन के खिलाफ जारी जंग को नई संगीनी में धकेल दिया। और इस वाक़े के पीछे जो नैरेटिव, टेक्नोलॉजिकल तरक्की, सियासी पैगाम और ताकत का तासुर मौजूद है, वो बहुत ही पेचीदा मगर एक मरबूत हकीकतों को उजागर करता है। रूस ने दावा किया है कि उसने ये मिसाइल यूक्रेन में खास हदफ पे फायर किया क्योंकि यूक्रेन ने मुबैना तौर पे सदर व्लादिमीर पुतिन की एक रिहाइशगाह पे ड्रोन हमला करने की कोशिश की थी, जिसे कीव ने मुस्तरद कर दिया और उसे जाली करार दिया। यानी दोनों तरफ से दावे और इल्जामात हैं और उसका पस मंजर आलमी सतह पे कशीदगी बढ़ाने वाला बन चुका है। यह जुमला इस लिहाज से खास है कि ओरेशनिक, जिसका मतलब रूस में हेजल ट्री है, ये एक दरमियाने फासले का हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल है जिसे पहली बार 2024 में टेस्ट के तौर पे इस्तेमाल किया गया था और इस मर्तबा पहली बार इसे असल नुकसान पहुंचाने के मकसद के साथ जंग में चलाया गया है। रूसी वजारत दिफा का यह कहना है कि उसने मिसाइल के जरिए यूक्रेन के अहम इंफ्रास्ट्रक्चर, तवानाई के निज़ाम और ड्रोन तैयार करने वाली सहूलियात को निशाना बनाया। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, ओरेशनिक की खास बात यह है कि उसकी रफ्तार और हदफ तक पहुंचने की सलाहियत। उसका दावा है कि ये आवाज की रफ्तार से 10 गुना तेजी से ट्रैवल कर सकता है। यानी दुश्मन के दिफाई निजाम के लिए इसे रोकना इंतहाई मुश्किल है और इसे रिवायती दिफाई रडार सिस्टम से बचाया जा सकता है। ऐसे मिसाइल्स को हाइपरसोनिक कहते हैं जो अपनी रफ्तार और हरकियात की वजह से रिवायती एंटीसेप्शन सिस्टम्स के लिए चैलेंज बन जाते हैं। टेक्नोलॉजी के नुक्ता नजर से ओरेशनिक का डिजाइन काफी मुख्तलिफ है। आम बैलिस्टिक मिसाइल एक सादा सीधी लाइन में हदफ की तरफ जाते हैं, यानी उड़े और सीधे चले गए, मगर हाइपरसोनिक मिसाइल एयर में समत बदलने और ऊंची रफ्तार बरकरार रखने की सलाहियत रखते हैं, जिसे जिग-जैग टेक्नोलॉजी भी कहा जाता है। इससे इनकी ट्रैकिंग और इनका मुकाबला करना दिफाई निजाम के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। इसे बुनियादी तौर पर RS-26 रूबेस इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल के मॉडल से तैयार किया गया, जिसकी वजह से इसमें एक से ज्यादा वॉर हेड्स नस्ब किए जा सकते हैं। यानी मुख्तलिफ मकामात पे बैक वक्त हमला किया जाना। एक ही मिसाइल जाएगा, उसके अंदर से दीगर मिसाइल निकलेंगे और मुख्तलिफ मकामात पे हमला कर देंगे। यह सलाहियत जो आम तौर पे तवील फासले वाले ICBM यानी इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स में देखी जाती है। ये मिसाइल्स जौहरी या रिवायती हेड्स दोनों ले जाने की सलाहियत रखते हैं, लेकिन मौजूदा हमले में इस्तेमाल होने वाले वॉर हेड्स रिवायती रहे, यानी जौहरी सलाहियत इसके अंदर इस्तेमाल नहीं की गई, जिससे आलमी सतह पर खतरे की सतह और बढ़ गई थी। या इस वाक़े की वजह से माहिरीन खतरे के वो पहलू बयान कर रहे हैं कि जो आने वाले दिनों में मुश्किल हो सकते हैं। एक वो कि जदीद टेक्नोलॉजी के हामिल हथियार अब रिवायती जंग की हदूद से बाहर निकल के वसी इलाकाई असरात रख सकते हैं, और दूसरा पहलू ये कि इस तरह के हथियारों का इस्तेमाल अस्करी तनाज़ात में खतरे की नई सतह को उजागर करता है, जहां सिर्फ दिफाई ताकत ही नहीं, पैगाम रसानी होती है। सियासी असरात भी इसी कुव्वत से वाबस्ता होते हैं कि देखो, अगर रशिया ने यह फायर कर दिया तो फिर तुम्हारा आने वाले दिनों के अंदर बचना मुश्किल हो जाएगा। बैनुल-अक़वामी सतह पर इस हमले ने खास तौर पर यूरोप में शदीद रद्द-ए-अमल पैदा किया, क्योंकि यह हमला नेटो और यूरोपीय यूनियन की सरहदों के करीब हुआ। खास तौर पर यूक्रेन के मगरबी हिस्से जैसे लियोफ्रेजिन है, जो पोलैंड जैसी नेटो रियासतों के बहुत करीब है, जिसने उनकी सलामती के खदशात को बढ़ा दिया। और यह वाकया उस वक्त सामने आया जब अमन मुज़ाकरात की कोशिशें भी जारी थीं, जिसमें अमेरिका और दीगर इत्तेहादी रूस और यूक्रेन के मुज़ाकरात की मेज़ पे लाने की कोशिशें कर रहे थे कि भाई साहब बस कर दो, जितनी हो गई। लेकिन ओरेशनिक के इस्तेमाल ने भरपूर तौर पे कशीदगी को दोबारा नुमाया किया और मुज़ाकरात के अमल को सबूताज किया। रूस का कहना है कि मिसाइल यूक्रेन के एक ऐसे तरक्की पजीर अहदाफ को तबाह करने के लिए इस्तेमाल किया गया है जिनसे उसे दावा है कि वो हमले के लिए इस्तेमाल हुए थे। उसमें बगैर पायलट वाले तैयारों की तैयारी की सहूलियात शामिल थी, जिसमें ऐसे ड्रोन्स इस्तेमाल किए जाते हैं जो अनमैन्ड होते हैं। लेकिन यूक्रेन और मगरबी तज्जियाकार इस बयान पर सवाल उठाते हैं, कहते हैं कि रूसी दावे हकीकत पे मबनी नहीं है। वो बहस कशीदगी बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, और ख़ास तौर पे जब हमले का मकाम भी नेटो और यूरोपीय सरहदों के करीब हो। ओरेशनिक क्या है? इस मिसाइल की आलमी अहमियत सिर्फ तकनीकी खुसूसियात तक महदूद नहीं है, बल्कि इसके इस्तेमाल ने मगरबी दिफाई नेटवर्क्स और यूरोपीय सिक्योरिटी के बारे में संजीदा सवालात खड़े किए हैं। क्योंकि अगर कोई मिसाइल वाकई रिवायती दिफाई सिस्टम्स को मात दे सकता है, तो वो सिर्फ जंग के मैदान को बदलने वाला नहीं है, बल्कि एक आलमी अस्करी तवाजुन को भी तब्दील करने वाला पहलू बन जाता है, जिसमें दिफाई पॉलिसीज, फौजी तैयारियां, खित्ते की सिक्योरिटी मुआहिदों का मुनसिफाना जायजा दोबारा होना जरूरी हो जाता है। यानी अगर एक मुल्क नेटो का है और उसके ऊपर अजारादारी किसी की है और उसको उसने गारंटी दी होगी कोई भी मिसाइल आए मैं रोक लूंगा,
اور اگر وہ میزائل نہ رکے تو پھر اس کو اپنے وہ جو ایگریمنٹس ہیں اس کے اوپر بھی غور کرنا پڑ جاتا ہے۔ دوسری طرف مغربی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ روس کی جانب سے اس کی حیثیت کو کچھ حد تک مبالغہ آمیز بیان کیا جا رہا ہے، اور اس کا حقیقی لڑائی میں اثر اتنا بڑا نہیں ہے جتنا کہ روس کہتا ہے، کیونکہ اسے ابھی تک بڑے پیمانے پہ استعمال میں نہیں لایا گیا اور موجودہ دفاعی سسٹمز ممکنہ طور پہ اس کے رد عمل میں بہتر بنائے جا سکتے ہیں۔ یہ موجودہ واقعہ دراصل صرف ایک میزائل فائر ہونے کی خبر نہیں ہے، بلکہ یہ طاقت، خوف، بیانیہ اور عالمی سیاست کے کئی دھاگوں کو ایک ساتھ کھینچا جانا ہے۔ آرشینک کے تازہ استعمال میں سب سے پہلی بات جس پر دنیا نے غور کیا وہ یہ تھی کہ اگرچہ یہ میزائل جوہری اور روایتی دونوں طرح کے وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، مگر اس حملے میں کسی جوہری پہلو کا کوئی اشارہ نہیں ملا۔ یہ نقطہ بظاہر تسلی بخش لگتا ہے، لیکن حقیقت میں یہی پہلو اس معاملے کو زیادہ پیچیدہ بناتا ہے، کیونکہ جب ایک ایسا ہتھیار استعمال ہوا ہو جو جوہری طاقت کی سرحد کو بھی چھو سکتا ہو، تو صرف اس کا غیر جوہری ہونا بھی خوف کم نہیں کرتا، بلکہ یہ پیغام دیتا ہے کہ طاقت دکھانے کے لیے اب جوہری حد عبور کرنا بھی ضروری نہیں رہا۔ یوکرین کی جانب سے دی گئی تفصیلات نے اس میزائل کی تکنیکی سنگینی کو واضح کیا۔ 2024 میں داغے گئے آرشینک میزائل کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ اسے جنوبی روس سے فائر کرنے کے بعد ہدف تک پہنچنے میں تقریباً 15 منٹ لگے، اور اس دوران اس کی رفتار 13,600 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچی۔ یہ اعداد و شمار محض رفتار کا بیان نہیں تھے، بلکہ اس حقیقت کی یاد دہانی تھی کہ جدید جنگ میں رد عمل کا وقت کس قدر محدود ہوتا ہے۔ ایسے میں دفاعی نظام، سیاسی قیادت، سفارتی فیصلے سب ایک ایسے دباؤ میں آتے ہیں جہاں چند منٹ پورے خطے کا مستقبل بدل سکتے ہیں۔ ولادیمیر پیوٹن نے اس میزائل کو ناقابل روک قرار دیتے ہوئے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اگرچہ اس میں روایتی وار ہیڈ نصب ہو، پھر بھی اس کی تباہ کن صلاحیت جوہری ہتھیار کے برابر ہے۔ یہ دعویٰ محض عسکری فخر نہیں تھا، بلکہ ایک نفسیاتی جنگ کا حصہ تھا کہ جب کسی ہتھیار کو اس انداز میں پیش کیا جائے تو اس کا مقصد صرف ہدف کو نقصان پہنچانا نہیں ہوتا، بلکہ مخالف کو ذہنی طور پہ مفلوج کرنا بھی ہوتا ہے، تاکہ ہر اگلا قدم خوف اور غیر یقینی میں اٹھایا جا سکے۔ مغربی ماہرین نے ان دعووں کو محتاط انداز میں دیکھا ہے۔ کئی تجزیہ کاروں کے مطابق روس کی جو آرشینک کی صلاحیت ہے اس کو وہ بڑھا چڑھا کے پیش کر رہا ہے۔ دسمبر 2024 میں ایک امریکی عہدیدار نے کہا تھا اس ہتھیار کو میدان جنگ میں کوئی فیصلہ کن موڑ لانے والا عنصر نہیں سمجھا جا رہا، بلکہ یہ زیادہ تر تجرباتی نوعیت کا ہے، اور روس کے پاس اس کی تعداد بھی بہت محدود ہے۔ یہ نقطہ نظر اس بحث کو جنم دیتا تھا کہ آیا یہ میزائل واقعی ایک عملی انقلابی ہتھیار ہے یا زیادہ تر ایک سیاسی اور نفسیاتی علامت ہے۔ اس بحث کو مزید وزن جو ہے وہ اس حقیقت سے ملتا ہے کہ 2024 کے بعد روس نے اس کی سیریل پروڈکشن جو تھی وہ شروع کی اور اسے اپنے قریبی اتحادی بیلاروس کو بھی فراہم کیا۔ یہ قدم ظاہر کرتا تھا کہ روس اس ہتھیار کو محض تجربہ نہیں بلکہ اپنی طویل المدت عسکری حکمت عملی کا حصہ بنا رہا ہے۔ بیلاروس میں اس کی موجودگی خطے کے لیے ایک الگ پیغام رکھتی تھی، کیونکہ اس سے مشرقی یورپ میں طاقت کا توازن اور زیادہ حساس ہو جاتا ہے۔ روسی فوج کا موقف یہ ہے کہ اس تازہ حملے کی وجہ گزشتہ سال کے آخر میں پیوٹن کی نوگورو میں واقع رہائش گاہ پہ یوکرینی ڈرون حملے کی مبینہ کوشش تھی۔ یوکرین نے اس دعوے کو سراسر جھوٹ قرار دیا اور کہا کہ ایسا کوئی حملہ ہی نہیں ہوا تھا۔ یہی تضاد اس تنازع کی اصل روح کو ظاہر کرتا ہے، جہاں ہر فریق اپنا بیانیہ سچ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور حقیقت ایک دھند میں لپٹی ہوئی ہے جس کا فائدہ طاقتور فریق کو زیادہ ہوتا ہے۔ یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ پیوٹن اس سے پہلے اس میزائل کے استعمال کی دھمکی دے چکے تھے، خاص طور پہ کیف میں موجود ان مراکز کے خلاف جنہیں وہ فیصلہ سازی کے مراکز قرار دیتے تھے کہ اگر یوکرین نے مغربی ممالک کے فراہم کردہ طویل فاصلے تک مار کرنے والے ہتھیاروں سے روس پہ حملے جاری رکھے تو پھر اس کے جواب میں یہ چلے گا۔ لیکن اس کے باوجود طویل عرصے تک اس دھمکی کو عملی جامہ نہیں پہنایا گیا، جس سے یہ تاثر پیدا ہوا کہ یہ ہتھیار محض دباؤ ڈالنے کا ایک ذریعہ تھا، مگر اب اس کے استعمال نے یہ واضح کیا ہے کہ دھمکی اور عمل کے درمیان فاصلہ کم ہو چکا ہے۔ تازہ حملہ یوکرین کے مغربی علاقے لیو پر کیا گیا، جسے لیوو بھی کہا جاتا ہے، جو نیٹو کے رکن ملک پولینڈ کی سرحد سے جڑا ہوا ہے۔ یہی پہلو اس واقعے کو محض روس اور یوکرین کے درمیان محدود نہیں رہنے دیتا، بلکہ ایک وسیع تر عالمی مسئلہ بناتا ہے، اور یوکرین کے وزیر خارجہ نے اسی لیے اسے ایک عالمی خطرہ قرار دیا اور عالمی رد عمل کا مطالبہ کیا ہے کہ جب جنگ نیٹو کی سرحدوں کے اتنے قریب آ جائے تو ہر قدم پورے اتحاد کو اپنی لپیٹ میں لینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ سب کچھ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ روس اور یوکرین کے درمیان جنگ ختم کرانے کی بات کر رہے تھے، اور بین الاقوامی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا تھا کہ 2026 جو ہے یہ روس اور نیٹو کی لڑائی کا سال ہوگا۔ تو دیکھیے کہ کیا یہ اس کا آغاز ہے یا پھر اس کی طرف عملی قدم کوئی نہیں اٹھے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔